नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 45 की हम तफ़सीर देख रहे हैं और इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें हुक्म दिया है कि वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, कि तुम अल्लाह ताला यानी मदद मांगो सब्र के साथ। सब्र को हमने अच्छी तरह से देख लिया कि किस तरह से इंसान सब्र जो है वो हासिल कर सकता है। और इसमें जो सब्र की तीसरी जो कैटेगरी थी कि सब्र अलल मसाइब जो है, उसको आप देखें कि ये सब्र के हवाले से इस बुखारी की एक रवायत मिलती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कब्रिस्तान के पास से गुज़रे तो एक कब्र के पास एक औरत रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कहा कि तू सब्र कर। तो उसने एकदम, पहले उसको नहीं पता था कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। उसने कहा कि आपको क्या पता कि मेरे पे क्या मुसीबत पड़ी है। तो उसके बाद जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे गुज़र गए तो लोगों ने बताया कि ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो वो फ़ौरन पीछे गई और उसने कहा कि अब मैं सब्र करती हूँ, अल्लाह के रसूल मुझे माफ़ कर दीजिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सब्र तो वो है जो पहली यानी चोट पड़ने पर फ़ौरी तौर पर सब्र जो है वो किया जाए। तो इसलिए किसी भी मुसीबत के टाइम पर जज़ा और फ़ज़ा करना, चीखो पुकार करना और मुद्दतों उसी मुसीबत में जो है मुब्तला रहना जो है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के फ़ैसले के ऊपर जो है नापसंदीदगी का इजहार है। इसलिए इस चीज़ से भी जो है वो मना किया गया है। हर मुसीबत पे अगर बंदा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन और अल्लाह की रज़ा की खातिर उस पर सब्र करेगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको बेशुमार इनामात से जो है वो नवाजेंगे। फिर देखें कि इसमें दूसरी जो जिससे मदद तलब की गई है वो है कि वस्सलात, कि इस्तईनु बिस्सब्र यानी नमाज, सब्र के साथ और नमाज के साथ। अब देखें कि सब्र और नमाज यानी दो ऐसे बड़े हथियार हैं कि जिससे इंसान को जो है क़ुव्वत जो है वो हासिल होती है। आप देखें, अगर हम इसको सुन्नत के हिसाब से हम देखें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जो हमें मिलती है कि मुख्तलिफ़ सहाबा ने इसके हवाले से बताया कि कोई भी मुश्किल वक्त आता था तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन नमाज की तरफ दौड़ते थे। ग़ज़वा बदर के हवाले से हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की तिरमिज़ी में ये हदीस मौजूद है कि उस दिन यानी ग़ज़वा बदर आप देखें कि बहुत बड़ा मारिका था, लेकिन इसमें मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी। अव्वलीन मारिका था और बग़ैर किसी तैयारी के ये हुआ था। 313 मुसलमान थे और हालात बहुत ही ख़तरनाक थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि हम तो उस रात सो गए यानी सुबह जिस दिन मुकाबला होना था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात जो है नमाज में मशगूल रहे, दुआएं मांगते रहे, रोते रहे, आज़ारी करते रहे। गोया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से ये साबित किया कि किसी भी दुनिया में रहते हुए इन सारी मुश्किलात से सामना तो होता ही है और इंसान की ज़िंदगी में बहुत सी मुश्किलात आती हैं, लेकिन उन मुश्किलात से निकलने का ज़रिया क्या है कि अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक़ मज़बूत किया जाए। और अल्लाह के साथ ताल्लुक़ किस तरह से मज़बूत आता है कि जब बंदा उसके आगे झुकेगा, उसकी नमाज अदा करेगा, नमाज करेगा, दुआ मांगेगा। नमाज के बग़ैर देखें कि इंसान जो है वो दुआ भी नहीं कर सकता और अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो है वो मईयत भी जो है वो उसे हासिल नहीं हो सकती। तो इसलिए नमाज जो है एक ऐसा हथियार है, सब्र एक ऐसा हथियार है कि जिसके ज़रिए इंसान शरीयत की मुकम्मल पाबंदी भी कर सकता है और दुनिया की तमाम मुश्किलात के ऊपर जो है वो काबू पा सकता है। तो इसलिए कुरान की इस खूबसूरत आयत को अगर हम अपनी ज़िंदगी में लाना चाहें तो ज़िंदगी में लाने का ज़रिया यही है कि हम भी जब भी कोई भी बात हो, दीन और दुनिया का कोई भी मसला हो, तो उसमें हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी रहनुमाई की कि हम जितना सब्र से काम लेंगे, जितना अल्लाह के आगे झुकेंगे, नमाज़ों के ज़रिए हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपनी हर हाजत और हर चीज़ को पूरा कर सकते हैं। जिस तरह की तलब होगी उसी हिसाब से हमें अल्लाह ही से मांगना है, क्योंकि अल्लाह के अलावा कौन है जो हमारी मुसीबतों और परेशानियों को जो है वो दूर कर सकता है। इसलिए किसी और जगह माथे टेकने के बजाय, इधर उधर जाने के बजाय हमें अल्लाह ही से मदद मांगनी है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये बहुत मुश्किल चीज़ें हैं, यानी ये मामूली चीज़ें नहीं हैं। रब ये कह रहे हैं कि वह इन्नहा लकबीरतुन, कि बेशक ये बहुत बड़ी चीज़ हैं, इल्ला अलल खाशिईन, लेकिन खुशू इख्तियार करने वाले आजिज़ जो बंदे हैं उनके लिए ये मुश्किल नहीं है। और खुशू इख्तियार करने वाले लोग जो हैं वो कौन होते हैं? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अगली आयत नंबर 46 में इसकी वजाहत की है
کہ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم۔ اب اس کا اگر ہم ترجمہ دیکھتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خشوع یعنی عاجزی اختیار۔ خشوع جو ہے یہ خشع سے ہے، اور خشع ایسے خوف کو کہتے ہیں کہ جس میں انسان کا دل جو ہے وہ لرز جائے اور اس کے اوپر جو ہے ہیبت جو ہے وہ طاری ہو۔ اور یہ خشوع کس کے اندر، یہ خشوع جو ہے آپ دیکھیں کہ نماز کی بھی ایک اہم صفت ہے کہ نماز میں خشوع کا ہونا جو ہے بہت ضروری ہے۔ اور خشوع کن لوگوں کے اوپر ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الذین یظنون، یہاں ظن جو ہے یہ یقین کے معنوں میں ہے۔ جیسے عربی زبان لغت الازداد ہے نا کہ اس میں ایک ہی معنی کا اپوزٹ معنی میں ہوتا ہے۔ ظن آپ وہم کے لیے بھی استعمال کرتا ہے اور ایک ایسے خیال کے لیے بھی لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن کہیں کہیں اس کا معنی یقین کے لیے ہوتا ہے۔ یہاں یقین کے معنوں میں ہے کہ وہ لوگ ہی ان چیزوں سے کام لے سکتے ہیں، نماز کی شریعت کی پابندی وہ لوگ کر سکتے ہیں کہ جو اس بات کا یقین رکھتے ہیں انہم ملاقو ربہم، کہ بے شک وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں، یعنی رب سے ملاقات پہ یقین، بعث بعد الموت اور آخرت کا تصور، اور اللہ رب العالمین کے سامنے جواب دہی کا احساس ایک ایسا احساس ہے کہ جس کی بنا پر انسان شریعت کی مکمل پابندی جو ہے وہ کر سکتا ہے۔ اور جس بندے کو یہ یقین ہوگا کہ وہ انہم الیہ راجعون، کہ بے شک وہ اللہ رب العالمین ہی کی طرف جو ہیں وہ لوٹنے والے ہیں۔ اور اسی وجہ سے ترمذی کی ایک حسن درجے کی ایک روایت ملتی ہے کہ ایک سائل کے سوال پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا کہ بلا شبہ یہ بہت بڑی چیز ہے، یعنی صبر سے کام لینا اور نماز کو ادا کرنا، لیکن جس کے اوپر اللہ رب العالمین کی مہربانی ہو تو اس کے لیے بہت زیادہ آسان ہوتی ہے۔ اور مہربانی کس بندے پر ہوتی ہے؟ اس بندے پر جس کو آخرت کا مکمل طور پر یقین ہو۔ اور اس کے حوالے سے ایک اور ہمیں بڑی ہی خوبصورت جو ہے صحیح مسلم کی ایک حدیث ملتی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک گناہ گار بندے کو جس کو جہنم میں ڈالا ہوگا اس کو نکالے گا اور اسے پوچھے گا، مختلف سوال کرے گا، اسے کہے گا کہ کیا تجھے میں نے بیوی بچے نہیں دیے تھے؟ کیا میں نے تجھے اولاد نہیں دی تھی؟ کیا میں نے تجھے دنیا کا مال و دولت نہیں دیا تھا؟ تو ہر سوال کے جواب پہ کہے گا کہ ہاں اے اللہ تو نے مجھے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ دی تھیں۔ پھر اللہ رب العالمین اس سے پوچھے گا کہ کیا تو جانتا تھا، تجھے یقین تھا اس چیز کا کہ تیری مجھ سے بھی ملاقات ہونے والی ہے؟ تو وہ کہے گا کہ نہیں ہے میرے رب، میں اس بات کو نہیں مانتا تھا، یعنی میں آخرت سے غافل تھا، رب کی ملاقات کا مجھے یقین نہیں تھا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ اسے دوبارہ جہنم میں ڈال دیں گے اور کہیں گے کہ آج جس طرح تو نے ہمیں دنیا میں بھلائے رکھا، آج ہم تجھے بھی بھلا دیں گے۔ تو اس لیے ان ساری چیزوں سے پھر ہمیں یہی ملتا ہے کہ جس عبادت میں خشوع و خضوع، شریعت کی پابندی صرف وہی لوگ اختیار کرتے ہیں جنہیں اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے کا قوی یقین ہو، اور یہ یقین ان کے لیے مشکلات اور مصائب پر صبر اور نماز سے جو ہے یہ آسان جو ہے وہ ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ان آیات کی جو حکمت و بصیرت ہے وہ یہی ہے کہ صبر اور نماز مسلمانوں کے دکھوں اور پریشانیوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہترین انعام ہے۔ یعنی اپنی زندگی میں اس چیز کو لے کے آئیں اور ایکسپیرینس کر کے دیکھیں کہ جب بھی پریشانی ہو یا مشکل ہو تو فوری طور پر اس آیت کو ذہن میں لائیں، اپنے نفس کو کنٹرول کریں اور نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ حضرت ابن عباس کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ سفر میں تھے تو راستے میں انہیں یہ اطلاع ملی کہ ان کے بھائی جو ہے فوت ہو گئے ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ اسی وقت کوئی چیخ و پکار نہیں کی، بلکہ ایک طرف ہو گئے اور فوراً کھڑے ہو کر انہوں نے نماز شروع کر دی۔ ان کے دل کو اسی چیز سے جو ہے وہ ڈھارس جو ہے پہنچی۔ تو آج کے حالات میں جو ایک ڈپریشن اور مشکلات کے دور ہیں، اور خاص طور پہ عالم اسلام پر آپ دیکھیں کہ کس طرح کی پریشانیاں جو ہیں آئی ہیں، تو ان حالات میں بھی نماز اور صبر ہی ہمیں ان مشکلات سے جو ہیں وہ نکال سکتے ہیں۔ اور پھر یہ کہ نماز کی برکات سے اور اس کے تمام جو فائدے ہیں ان سے صرف وہی لوگ فیض یاب ہو سکتے ہیں جن کو آخرت میں اپنے رب کی حضور کھڑے ہونے اور زندگی کے ہر معاملے میں جواب دہی کا مکمل احساس ہو۔ تو آپ دیکھیں کہ جس کو اس احساس ہوگا وہ کبھی کوئی غلطی کر بھی نہیں سکتا۔ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن کو سمجھنے، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہماری قبر کا ساتھی بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے ہمیں ضرور ہی بخش دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔